आदाब अर्ज़ है। MCN उर्दू न्यूज़ में आपका खैर मकदम। नाजरीन, मैं हूँ काजी मुहिउद्दीन। खबरों के इस सिलसिले को आगे बढ़ाने से पहले आइए एक नज़र डालते हैं आज की खास खबरों पर। शहर और अतराफ में जोश खरोश से मनाई गई छत्रपति शिवाजी महाराज की जयंती, जुलूस और जलसों का इनेकाद, खिराज अकीदत पेश। आइंदा लोकसभा इंतखाबात के पेश नज़र MIM ने भी कर दी सियासी सरगर्मियां तेज। एक माह के दौरान दूसरी मरतबा पार्टी चीफ असदुद्दीन अवैसी ने किया शहर का दौरा। महाराष्ट्र में सियासी कायदीन की दलबदली पर की जमकर तनकीद। उर्दू कारवान औरंगाबाद के यौम तासीस पर शहर में मुनक़िद किया गया प्रोग्राम। उर्दू के फ़रोग़ में गिरां क़दर खिदमत अंजाम देने वालों के साथ साथ मुख्तलिफ मुक़ाबलों में नुमायाँ कामयाबी हासिल करने वाले तलबा को दिए गए इनामात। और होल्डिंग हैंड्स नामी तंजीम की जानिब से दस्तूर हिंद के क़लमकार ख़याल या हकीकत के उन्वान पर मुनक़िद किया गया सेमिनार। जंग आज़ादी और दस्तूर हिंद की तख्लीक़ पर डॉक्टर ऋषिकेश कामले ने की रहनुमाई। खबरें तफसील से। छत्रपति शिवाजी महाराज की जयंती आज शहर और अतराफ में जोश खरोश से मनाई गई। जगह जगह जुलूस और जलसे मुनक़िद किए गए। सरकारी व नीम सरकारी दफातर में उनकी तस्वीरों पर फूल चढ़ाकर उन्हें खिराज अकीदत पेश किया गया। छत्रपति शिवाजी महाराज की जयंती के मौके पर शहर में जिला कलेक्टर ऑफिस पर RDC प्रभुदय मुड़े के हाथों आजहानी रहनुमा को खिराज अकीदत पेश किया गया। इस मौके पर तमाम दफ्तरी आमला व शोबाजाती अफसरान मौजूद थे। ST महामंडल के डिविजनल दफ्तर और वर्कशॉप में शिव जयंती जोशो खरोश से मनाई गई। तमाम मुलाजिमीन ने पगड़ियाँ बांधे, महाआरती की और महाराज को खिराज अकीदत पेश किया। इस मौके पर ट्रांसपोर्ट शोबे के डिविजनल कंट्रोलर सचिन क्षीरसागर ने सभी को जयंती की मुबारकबाद दी। मराठवाड़ा लेबर यूनियन की जानिब से जिला कलेक्ट्रेट पर मुख्तलिफ मतालबात के तहत ठिया आंदोलन जारी है। इस जाए एहतजाज पर भी शिव जयंती मनाई गई। इस मौके पर तमाम हमाल, माथाड़ी, मेहनत कश व दीगर ने खिराज अकीदत पेश किया, जबकि मराठवाड़ा लेबर यूनियन के जनरल सेक्रेटरी साथी सुभाष लोमटे के हाथों छत्रपति शिवाजी महाराज की तस्वीर पर फूलहार चढ़ाकर अकीदत का इजहार किया गया। मुकुंदवाड़ी में सार्वजनिक शिव जयंती समिति की जानिब से शिवाजी महाराज स्मारक पर खिराज अकीदत का प्रोग्राम मुनक़िद किया गया। इसी तरह भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी की जानिब से शिव जयंती अनोखे तर्ज पर मनाई गई और आजहानी कॉमरेड गोविंद पानसरे की तहरीर करदा किताब शिवाजी कौन थे कारीन को फराहम की गई। ये प्रोग्राम क्रांति चौक पर मुनक़िद हुआ, जबकि यहाँ मुख्तलिफ फ़िक्र नज़र की किताबों का स्टॉल भी लगाया गया था। इस मौके पर किताबों के हज़ारा शायकीन ने स्टॉल पर विजिट की और किताबें खरीदी। इस अनोखे तर्ज के एहतमाम पर मजीद मालूमात पार्टी के शहर सेक्रेटरी अभय टाकसाल ने दी है। कॉम्रेड गोविंद पानसरे लिखित शिवाजी कोण होता हे पुस्तक या ठिकाणी 20 रुपये फक्त नाममात्र दरामध्ये विक्रीला उपलब्ध आहे। कॉम्रेड गोविंद पानसरेंनी सर्वप्रथम छत्रपती शिवाजी महाराजांचा खरा इतिहास लोकांसमोर आणला। छत्रपती शिवाजी महाराज हे कुठल्याही धर्माचे द्वेष्टे नव्हते, तर हिंदू, मुस्लिम, बौद्ध सर्व जाती धर्माच्या लोकांना सोबत घेऊन चालणारे होते। वालूज के मदर टेरेसा इंग्लिश स्कूल और महाराष्ट्र मराठी स्कूल में भी शिव जयंती अकीदत व एहतराम से मनाई गई। ये तकरीबात संस्था के सदर नबी पटेल, जिला सदर BJP अखिलियती मोर्चा की रहनुमाई में मुनक़िद हुई। तकरीब की सदारत सदर मुदर्रिस अफसर पटेल ने की, जबकि दीगर अहम शख्सियात में अवामी नुमाइंदे तकरीब में शामिल हुए। Great Indian ruler and great warrior. He was born on 19 February 1630 at Shivneri Fort in Maharashtra. His father's name was Shahaji Bhosle and mother's name was Jijabai. He was the अलाहाबादी क्रांति चौक पर मुनक़िद शिव जयंती के एक अहम प्रोग्राम में 350 स्कूली तलबा ने शिवाजी महाराज को मानवंदना पेश करते हुए लेझिम का जोरदार मुजाहरा किया, जिसमें म्यूनिसिपल एडमिनिस्ट्रेटर, पुलिस कमिश्नर और दीगर अफसरान आला ने भी खूब लेझिम खेला। दनी असना हुकूमत के शोबे सकाफत की जानिब से मुनक़िद महाज्योति महोत्सव का फॉर्मल आगाज भी यहीं से किया गया। आइंदा लोकसभा इंतखाबात के पेश नज़र मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने भी अपनी सियासी सरगर्मियां तेज़ कर दी हैं। एक माह के दौरान पार्टी के सरबराह बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी दूसरी मरतबा औरंगाबाद दौरे पर आए हैं।
اس موقع پر انہوں نے صحافیوں سے ملاقات کی اور مختلف موضوعات پر تفصیلی بات کی۔ واضح ہے کہ میڈیا میں اس بات پر زور و شور سے چرچے جاری ہیں کہ ضلع اورنگ آباد کے رکن پارلیمنٹ امتیاز جلیل اس مرتبہ ممبئی کی کسی سیٹ سے پارلیمانی انتخابات میں حصہ لیں گے۔ اس ضمن میں ایم آئی ایم کے قومی صدر و رکن پارلیمنٹ بیرسٹر اسد الدین اویسی سے پوچھے گئے سوال پر انہوں نے کہا کہ پارلیمانی انتخابات کے لیے پارٹی کے عہدیداران سے تبادلہ خیال کیا جائے گا اور لائحہ عمل تیار کیا جائے گا کہ کون کہاں سے لڑے گا۔ میرا روڈ کوئی مہاراشٹر کا کوئی رورل ایریا نہیں ہے۔ میرا روڈ جو ہے کوئی نگر کے پاس ایسا ایک مسجد کے اندر پتھراؤ ہوا، وہاں پر ایک بچہ کا انتقال بھی ہو گیا، ایک رورل ایریا میں ہوا، کئی انسیڈنٹ ہوتے ہیں۔ آپ تو ممبئی شہر میں بلڈوزر لگا کر گھر کو توڑ دیے، کارخانے کو توڑ دیے، ون سائڈ ایکٹیویٹی آپ نے کیا، ایکشن لیا۔ کتنے پیڑت پریوار کے لوگ مجھے امتیاز صاحب کو فون کر کے رو رہے تھے کہ صاحب کوئی تو آؤ، کوئی نہیں ہے ہمارے پاس۔ اب چناؤ آئے گا تو پورے بھاگ کے جائیں گے سب سیکولرزم کے جو چودھری ہیں جو ہم کو گالی دیتے۔ کاش امتیاز صاحب وہ تمام فون ریکارڈنگ جو باتیں فون پہ کی ریکارڈ کر لیتے تو ہر ایک کی آنکھ میں آنسو آ جاتے۔ آپ ان کو بے گھر کر دیے، کاروبار سے محروم کر دیے۔ تو یہ ضروری ہے کہ ہماری ان کی انصاف کے لیے، ان کو بچانے کے لیے امتیاز صاحب نے یہ بات کہی ہے، اور انشاءاللہ تعالی پارٹی فیصلہ کرے گی۔ پارٹی کہاں سے لڑے گی، پارٹی فیصلہ کرے گی۔ پارٹی میں ابھی ڈسکشن ہو رہا ہے، وچار ہو رہا ہے، بحث ہو رہی ہے، اور پارٹی طے کرے گی۔ اورنگ آباد کے تعلق سے تو میں تو اورنگ آباد کی عوام کو سلام کرتا ہوں، اور زندگی بھر میں ان کا احسان مند رہوں گا کہ انہوں نے ایک بہترین ایم پی کو یہاں سے انہوں نے الیکٹ کیا۔ اور امتیاز جلیل صاحب کا 5 سال کا آپ ان کا پرفارمنس دیکھیں گے پارلیمنٹ کے اندر، سب سے زیادہ سوالات امتیاز جلیل اور میں پوچھے، ہر مسئلے پر امتیاز جلیل صاحب اپنی پارلیمنٹ میں بات کو اٹھائے۔ مہاراشٹر کا مسئلہ ہو، امتیاز جلیل صاحب سب سے آگے رہے۔ دھنگر ریزرویشن کا مسئلہ ہو، امتیاز جلیل صاحب بولے اس پر۔ مراٹھا ریزرویشن پہ امتیاز جلیل صاحب بولے۔ مہاراشٹر میں جو مسلمانوں میں جو بیکورڈ کاسٹ ہیں ان کو ریزرویشن دو، امتیاز جلیل صاحب بولے۔ مہاراشٹر کے کسانوں کا مسئلہ آیا، امتیاز جلیل صاحب بولے۔ اور پورے اورنگ آباد میں الحمدللہ خالی 1-2 انسیڈنٹ کو چھوڑ کر اورنگ آباد پارلیمنٹ کانسٹیٹنسی پیسفل رہی، اور اورنگ آباد کی تاریخ میں بلکہ مہاراشٹر کی تاریخ میں ایک بہت بڑے دنگے ہونے سے امتیاز جلیل نے بچا لیا۔ آپ مجھے بتائیے کہ کوئی ایسا ایم پی ہوگا جو ایک ریلیجیس پلیس آف ورشپ کے پاس جا کر بیٹھ گیا کہ نہیں یہاں پر حرام ہونے نہیں دوں گا میں۔ اتنا بڑا کام امتیاز جلیل صاحب کیے، تو یقیناً اورنگ آباد کی عوام کے لیے امتیاز جلیل صاحب بہترین خدمت کی، اور انشاءاللہ تعالی وہ خدمت کرتے رہیں گے۔ پارٹی فیصلہ کرے گی، اس میں زیادہ آپ لوگ اس کو اسٹریچ مت کریے۔ ابو دھابی میں منعقدہ ایک پروگرام میں پی ایم مودی کی جانب سے وہاں عربی زبان میں بات کرنے پر صحافیوں کی جانب سے پوچھے گئے سوال پر اسد الدین اویسی نے کیا کہا، سنتے ہیں خود ان کی زبانی۔ ایسا ہے نا، آپ لوگ جو ہے محبت میں، وہ اردو میں ایک ورڈ ہے غلو، یعنی اس میں آپ لوگ ڈوب جاتے ہیں۔ اب وہ سامنے اگر ٹیلی پرومپٹر رہا، وہ دیکھ کے بول دیے اچھا کرے، کیا ہے اس میں کیا ہے؟ آپ لوگ اتنا کیوں آسمان سر اٹھا لے رہے؟ میں بھی تھوڑی بہت قرآن پڑھ دوں، آیات پڑھ دوں، تو اس میں کیا ہے؟ تو وہ ٹیلی پرومپٹر پہ ان کو لکھ کے دے دیے پردھان منتری کو، وہ بولے۔ اور دبئی جو ہمارا اسٹریٹجک پارٹنر بنا ہوا ہے، اور دبئی میں بھارت کے بہت بڑی تعداد میں لوگ رہتے ہیں، وہاں سے بہت بڑا ہم کو فارن ایکسچینج آتا ہے، اور تیسرا دبئی ایک بہت بڑا بھارت کا ٹریڈ پارٹنر بھی ہے، تو یہ بات ہے۔ بیرسٹر اسد الدین اویسی نے کانگریس پارٹی کے سابق ریاستی صدر و سابق ریاستی وزیر اعلیٰ اشوک چوہان کے کانگریس کو خیرباد کہہ کر بی جے پی میں شمولیت اختیار کرنے پر تبصرہ کرتے ہوئے کہا کہ ہم کو بی جے پی کی بی ٹیم کہنے والے آج خود ہی بی جے پی میں شامل ہونے لگے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ کانگریس اور این سی پی نے جس وقت شیو سینا کے ساتھ مل کر مہا وکاس آگھاڑی بنائی، اسی وقت ہم نے کہہ دیا تھا کہ یہ ملک کے سیکولرزم کے لیے خطرہ ہے، اور آج حالات آپ کے سامنے ہیں۔ تو یہ دیش کی جنتا کو، خاص طور سے ہم جو میجورٹی کمیونٹی کے ذمہ دار لوگ ہیں، ہم ان سے بھی اپیل کریں گے کہ تیسری مرتبہ دیش کے پردھان منتری نریندر مودی کے بننے سے ہم کو پوری کوشش کرنی چاہیے۔ جہاں تک ہمارا تعلق ہے، ہم تو کوشش کرتے آ رہے ہیں۔ اب یہ جو
पॉलिटिकल पार्टीज जो अपने आप को सेक्युलर बोलती हैं, उनमें खुद एक अफरा तफरी का माहौल बना हुआ है। अब आप बताइए कि जो मुख्यमंत्री थे महाराष्ट्र के अशोक राव साहब, वो चले गए बीजेपी में और उनको राज्यसभा मिल गया। तो इससे क्या क्या मैसेज जा रहा है? और फिर वही दोहरा रहा हूं कि उद्धव ठाकरे को आपने मुख्यमंत्री बनाया तो आपसे वहां से शुरू हो गया सब चीजें। और ये है, अब बोरे के मध्य प्रदेश के भी एक सीएम जा सकते, नहीं मालूम जाएंगे नहीं जाएंगे। पंजाब में कोई है वो जा सकते, फिर कोई एक इनका एक नेता है मुंबई का अजीत पवार के साथ चला गया। और वो साहब जो हैदराबाद में कांग्रेस के ऑब्जर्वर उनके क्या है वो जो सेलेक्ट करते कैंडिडेट्स को, उस कमेटी का आदमी था। इतने बातें किया मेरे खिलाफ, सब जो ही पुराने झूठे इल्जाम, आज आप चले गए। ये हम शुरू से बोल रहे, ये असल यही लोग हैं जो अल्पसंख्यक समाज को डुबाते हैं और वोट लेते हैं, और दलित मुसलमान का पॉलिटिकल एक्सप्लॉयटेशन यही लोग करते आए। अब देखिए क्या कर रहे हैं। और भी बहुत से चेहरे हैं। मैं शुरू से कह रहा था कि जब कांग्रेस ने और राष्ट्रवादी कांग्रेस ने शिवसेना सपोर्ट की थी और उद्धव ठाकरे को मुख्यमंत्री बनाया, उसी वक्त हमने कहा था कि ये इनका असली चेहरा आ चुका है, सेकुलरिज्म इनका एक निखाब था, वो उठ चुका है। और उसके बाद से आप देख रहे हैं कैसे कैसे चेंजेस और तब्दीलियां पैदा हो रही हैं। असदुद्दीन अवैसी ने किसानों के आंदोलन पर बात करते हुए उन्हें एमएसपी दिए जाने की वकालत की। इसी तरह इंडिया अलायंस में शमूलियत से मुताल्लिक़ सहाफ़ियों की जानिब से पूछे गए सवाल पर इंडिया अलायंस पर भरपूर तनकीद की। देखिए, जहां तक आप फार्मर एजुटेशन की बात कर रहे हैं, मेरा मानना ये है कि एमएसपी के ताल्लुक से कानून बनना चाहिए। स्वामीनाथन साहब की जो रिकमेंडेशन है उसको कबूल करना चाहिए। और तीसरा, अगर कोई प्रोटेस्ट करना चाहता है तो उनको प्रोटेस्ट करने की जगह दीजिए। आप दिल्ली में आप प्रोटेस्ट ही नहीं करना, ये क्या मतलब है? उनको प्रोटेस्ट करने दीजिए ना। प्रोटेस्ट से क्या, प्रोटेस्ट तो एक फंडामेंटल राइट है जमहूरियत में। और एमएसपी की गारंटी का कानून बनना चाहिए। स्वामीनाथन साहब की जो रिकमेंडेशन को कबूल करना चाहिए। उन पर जो केसेस हैं अब तक विड्रॉ नहीं हुए, वो केसेस विड्रॉ होना चाहिए। देखिए, अब तक तो कोई ऑफर नहीं आया तो उस पर कैसा विचार करेंगे हम? इम्तियाज साहब ने तो ओपन ऑफर दिया था, आपको याद होगा, कई महीने पहले। एक ने दो मरतबा इम्तियाज साहब बोले, तो उसके बावजूद भी कोई बात नहीं है। तो ठीक है, हम अपनी कोशिश को जारी रखेंगे। मगर अब जो लास्ट पार्लियामेंट का सेशन हुआ, चाहे वो प्रेसिडेंट डिबेट के ऊपर बहस देख लीजिए ये तमाम सेकुलर पार्टीज की, या फिर जो पार्लियामेंट के आखिरी दिन जो गवर्नमेंट ने रूल 193 के तहत डिस्कशन कराया, ये लोग, इनका भाषण देख लीजिए आप पार्लियामेंट में। क्या है वो, क्या बोल रहे थे वो लोग, क्या करना चाह रहे थे। तो मैंने अपने स्पीच में कहा था कि जब काजी साहब निकाह करते किसी दूल्हे की रजामंदी लेके फिर दुल्हन के पास जाते, दो गवाहों को लेकर। तो दुल्हन के पास जाते तो दुल्हन शर्मा के नहीं बोलती, कबूल है, खामोश रहती। तो ऐसा वो उसको बोलते कि भाई ये रजामंदी, इसकी खामोशी इसकी रजामंदी है। तो इन लोगों की खामोशी रजामंदी है, पूरा हर चीज पे खामोशी है। आप बीजेपी से आइडियोलॉजी पे नहीं लड़ना चाह रहे हैं, आइडियोलॉजी पे लड़िए ना। असल तो मुद्दा आइडियोलॉजी का है, आप आइडियोलॉजी पे नहीं लड़ना चाह रहे हो लोगों को। आप नहीं बोलना चाह रहे कि 6 दिसंबर को क्या हुआ, आप नहीं बोलना चाह रहे कि दिल्ली में 600 साल पुरानी मस्जिद को, कब्रिस्तान को तोड़ दिया गया। आप नहीं बोलना चाह रहे कि सुनहरी मस्जिद जो 200 साल पुरानी है उसको नोटिस आया तोड़ने का, उस पर नहीं बोलना चाह रहे आप। उत्तराखंड का यूसीसी का बिल आया तो ये जो सेकुलर पार्टी है वॉइस वोट से उसको यूनानिमस पास कर दिया आप लोग। क्या है आपका, क्या कमिटमेंट है इस आइडियोलॉजी पे आप बोल रहे हैं? फिर आप क्यों बोलते मुसलमान को आके सब धोखा क्यों देते आप? ये सब चीजें हैं सामने आ रही हैं। उर्दू कारवान अदब का जलसे यौम तासीस व तक़सीम इनामात आज मौलाना आज़ाद रिसर्च सेंटर पर मुनक़िद किया गया। वाज़ेह है कि उर्दू ज़बान के फ़रोग़ के लिए मुंबई में एक तंजीम उर्दू कारवान के नाम से शुरू की गई और आज से 4 साल कबल इसी तंजीम की एक शाख उर्दू कारवान औरंगाबाद के नाम से डॉक्टर इरफान सौदागर और उनके दीगर साथियों ने मिलकर बनाई। इस तंजीम के बैनर तले मुख्तलिफ प्रोग्राम्स ऑनलाइन और ऑफलाइन मुनक़िद किए जाने लगे। स्कूली तलबा और तालिबात में उर्दू ज़बान से मोहब्बत पैदा करने के साथ साथ
انہیں دیگر فنون اور ہنر میں مہارت دلانے کی غرض سے ان کے درمیان مختلف پروگرامز اور مقابلے رکھے جانے لگے۔ 4 ماہ قبل بھی اسکولی طلبہ کے درمیان کیلیگرافی، ڈرائنگ و پینٹنگ، حب الوطنی کے گیت اور دیگر مقابلے رکھے گئے تھے، جن میں نمایاں مقام حاصل کرنے والے طلباء و طالبات کے علاوہ اردو اسکولوں کے ذریعے اردو زبان کو فروغ دینے والے اور اردو کاروان اورنگ آباد کو مستحکم بنا کے لیے پیش رہنے والے اساتذہ کو انعامات دینے کی غرض سے ایک پروگرام متعلقہ تنظیم کے یوم تاسیس پر آج مولانا آزاد ریسرچ سینٹر میں رکھا گیا، جس میں اردو کاروان ممبئی کے صدر فرید احمد خان، اس تنظیم کی سرپرست ڈاکٹر بابا صاحب امبیڈکر مراٹھواڑہ یونیورسٹی شعبہ اردو کی سابق ایچ.او.ڈی مسرت فردوس، محمد عرفان سوداگر اور رشیدہ کوثر محمد الیاس کے علاوہ ڈاکٹر رفیق زکریہ کالج فار وومنس کے ڈاکٹر رفیع الدین ناصر، ڈاکٹر اشفاق احمد اقبال مہمانان خصوصی کی حیثیت سے شریک تھے، جن کے ہاتھوں طلباء و طالبات میں انعامات تقسیم کیے گئے اور ان کا پرتپاک استقبال کیا گیا۔ اردو کارواں اورنگ آباد کی جانب سے آج ایک تو یہ بتا دوں آپ کو کہ آج سے تقریباً 4 سال قبل جو ہے اردو کارواں اورنگ آباد کی تشکیل ہوئی۔ میں اردو کارواں ممبئی سے ہوں، وہاں ممبئی کارواں اردو کا صدر ہوں، لیکن 4 سال قبل جب اورنگ آباد یونٹ کی یہاں کی شاخ کی تشکیل ہوئی تو اس کے بعد سے لے کر اب تک کہ ہماری اورنگ آباد یونٹ کے یہاں پر انچارج یہاں پر عرفان سوداگر صاحب یہاں پر موجود ہیں، تو تب سے لے کر اب تک کے مسلسل یہ یوم تاسیس کا پروگرام منایا جاتا ہے۔ 4 سال قبل 21 فروری کو عالمی یوم مادری زبان کے دن جو ہے اردو کارواں اورنگ آباد کی تشکیل ہوئی تھی، تو اسی تاریخ کے آگے پیچھے یہ پروگرام کیا جاتا ہے، اور اس میں جو اردو کارواں کا عشر اردو کے نام سے جو 10 روزہ مسلسل سیریز آف پروگرام کا جو انعقاد ہوتا ہے، تو اس میں کچھ پروگرام ایسے ہوتے ہیں جو آن لائن مقابلے ہوتے ہیں، تو ان میں اورنگ آباد، خلد آباد اور اس اطراف کے بھی بہت سارے بچے انعامات جیتتے ہیں، تو ان بچوں کو بھی انعامات۔ اس کے علاوہ بہت سارے آف لائن پروگرام عشرہ اردو کے جو متوازی ہوتے ہیں، کچھ پروگرام ممبئی میں ہوتے ہیں اور یہاں اورنگ آباد یونٹ متوازی اس پروگرام کو کرتی ہے، تو وہ ان کے بھی انعامات، اور اس کے علاوہ بھی پورے جو گزشتہ 4 ماہ میں جو مختلف مقابلے جات ہوئے ہیں، ابھی جیسے یہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ کیلیگرافی کی جو نمائش ہے خطاطی کے، اس کے مقابلے ہوئے، ڈرائنگ کی جو ہے وہ مقابلے ہوئے، اور اس کے علاوہ حب الوطنی کے گیتوں کا مقابلہ ہوا اور پینٹنگ کا مقابلہ ہوا، تو ان کے بھی بہت سارے انعام، تقریباً 150 سے زائد انعامات جو ہے مختلف طلبہ کو جو ہے نوازے گئے، مختلف جنہوں نے مقابلوں میں جو ہے جیتا تھا، اور اس کے علاوہ بہت سارے اداروں کو، جو تعلیمی ادارے ہیں، کالجز ہیں، اسکول ہیں، جو مسلسل اردو کارواں کی جو ہے ایکٹیویٹیز سے لگاتار جڑے ہوئے رہتے ہیں، اور بڑی تعداد میں ان کے طلبہ نہ صرف شریک ہوتے ہیں بلکہ ان کے اساتذہ اور ان کے والدین بھی شریک ہوتے ہیں، تو ان تمام لوگوں کی مجموعی حوصلہ افزائی کے لیے جو ہے آج کے اس پروگرام کا جو یوم تاسیس اور یوم تہنیت تقسیم انعامات کا پروگرام جو ہے اورنگ آباد شاخ کی جانب سے انعقاد کیا گیا، اور اس میں ممبئی سے بھی جو ہے اورنگ آباد اور ممبئی کا یہ جو ایک ایسا چمن ہے کہ جس کی خوشبو میں سمجھتا ہوں کہ دکن کے پورے خطے میں اردو کارواں اورنگ آباد کے اس پروگرام کی دور دور تک جو ہے وہ مہک جاتی ہے۔ میں محبان اردو کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اگر وہ سچے محبان اردو ہیں، زبانی دعویٰ تو بہت کرتے ہیں لوگ، لیکن عمل سے اس کی تصدیق ہونی چاہیے، تو ایک محب اردو کو یہ چاہیے کہ وہ 2 حیثیتوں سے جو ہے وہ اپنے محب اردو ہونے کا ثبوت دے، کہ وہ انفرادی طور پر وہ شکایتیں چھوڑ دے کہ سرکار کیا کر رہی ہے، آپ کیا کر رہے ہیں، میں کیا کر رہا ہوں، وہ انفرادی طور پر فروغ اردو میں اس کا کیا کنٹریبیوشن ہے، اس کا کیا تعاون ہے، وہ اس کو دیکھے، اور اجتماعی طور پر اردو کارواں سے یا کوئی اور اردو تنظیم سے جس سے بھی اس کو اچھا لگتا ہے وہ جڑے، اور فروغ اردو کی کوششوں سے جو ہے وہ مسلسل اس میں اپنا رول ادا کرے، اور اردو صحافت بھی جو ہے جیسے آپ بھی دیکھیے ایک اردو چینل کی حیثیت سے آپ یہ انٹرویو لے رہے ہیں، تو اردو صحافت بھی جو ہے وہ فروغ اردو کا ایک اہم ذریعہ ہے، تو میں چاہوں گا کہ جو اردو کوئی نہ کوئی جو ہے محب اردو ہونے کے ناطے وہ اردو چینلز کو سبسکرائب کریں، اور اردو کا کوئی نہ کوئی ایک اخبار ضرور سبسکرائب کریں اور اسے خرید کر پڑھیں۔ سر، بہت سارے اردو اساتذہ اردو اسکولس میں پڑھاتے ہیں، روزی روٹی ان کی اردو پر چلتی ہے، لیکن وہ اپنے بچوں کو کانوینٹ میڈیم سے پڑھواتے ہیں، تو اس تعلق سے آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ میں سمجھتا ہوں کہ
उर्दू स्कूलों में खिदमत अंजाम देने वाले वो असातिज़ा और नॉन टीचिंग स्टाफ जो अपने बच्चों को अंग्रेज़ी मीडियम से तालीम दिलवा रहे हैं, उनके लिए उर्दू कारवां मुंबई के सदर फरीद अहमद ख़ान ने क्या पैगाम दिया है, आइए सुनते हैं खुद उन्हीं की ज़बानी। उन असातिज़ा को लगता है कि उनको अपने ऊपर ही एतमाद नहीं रहा है, अपनी सलाहियतों पर एतमाद नहीं रहा है, वरना उर्दू में तो बड़ा दमखम है साहब। आप देख लीजिएगा ज्ञानपीठ अवार्ड किसको मिला है इस बार, 2 ज़बानों को मिला है, संस्कृत को और उर्दू को। उर्दू को यूं कि गुलजार साहब को मिला है, गुलजार साहब जिनके यार मेरा खुशबू की तरह हो जिसकी ज़ुबान उर्दू की तरह। तो उर्दू तो बहुत दमदार चीज़ है। तो जो लोग उर्दू वाले होके भी एहसास कमतरी में हैं तो वो लोग ये सब हरकतें करते हैं। मैं आपको बताऊं, मुंबई में हम लोगों के बड़े बड़े प्रोग्राम हुए, हमारे भी हुए, उर्दू कारवां की दीगर तंजीमों के भी। तो उर्दू मीडियम से पढ़े हुए जब रोल मॉडल सामने आए तो कोई इसरो में जा रहा है, कोई IIT पवई में पहुंच गया है, कोई और किसी बड़े मुकाम पर पहुंच गया है, बच्चियां बड़े अहम मुकामात पर पहुंची हुई हैं। तो जब ये रोल मॉडल साबित करते हैं कि उर्दू ज़रिए तालीम में पूरा दमखम है, सवाल जो है वालिदैन का है, उन्होंने अपनी तरजीहात जो है वो अंग्रेज़ी की तरफ उसका रुख कर दिया है। और मैं आपको एक और बात बताऊं कि जब टॉपर्स को हम लोग इनामात देते हैं 10वीं और 12वीं के, जो इम्तियाज़ी नंबरात से कामयाब होते हैं, तो उसमें वर्नाकुलर मीडियम के ही गैर अंग्रेज़ी मीडियम के तलबा का गलबा रहता है मेरिट लिस्ट में। तो अगर अंग्रेज़ी में ही बहुत दमखम होता तो अंग्रेज़ी मीडियम के पढ़े हुए बच्चे क्यों नहीं मेरिटोरियस साबित होते हैं। तो मैं समझता हूँ कि उन असातिज़ा को अपने फ़ैसले पर नज़र सानी करने की ज़रूरत है, अपनी इस्लाह करने की ज़रूरत है, जो उर्दू को छोड़कर इधर उधर देखते हैं। बहुत शुक्रिया। चंद्रकांत हंडोरे के राज्यसभा पर बिला मुकाबला इंतखाब किए जाने के ज़िमन में उनके इस्तकबाल के लिए एक तकरीब उस्मानपुरा इलाके में रखी गई। ये तकरीब उस्मानपुरा के संत कबीर में मुनक़िद की गई। इस प्रोग्राम को भीम शक्ति सामाजिक संगठन की जानिब से मुनक़िद किया गया, जबकि इस मौके पर आजहानी रमाबाई को खिराज अक़ीदत पेश किया गया और चंद्रकांत हिंडोरे के राज्यसभा पर बिला मुकाबला इंतखाब पर उनका शानदार इस्तकबाल किया गया। इस मौके पर प्रोग्राम के ऑर्गेनाइजर व तंजीम के मराठवाड़ा कारगुजार सदर अनिल भाऊ मगरे, शहर नायब सदर पप्पू कामड़े, मराठवाड़ा नायब सदर संजय सातपुते, शहर कारगुजार सदर संजय झिने, अजय वाहुल, भीमराज भुजंग, अनिकेत शिरसाट, रवि मिसाड़, शारदाबाई ससाने, शोभा सालवे, विजयमाला त्रिभुवन, शोभा मोरे, रूपेश कस्बे, यशोदीप भालके, प्रभुल ससाने और दीगर कारकुनान और कसीर तादाद साकिनान मौजूद थे। दस्तूर हिंद के कलमकार ख्याल या हकीकत इस उन्वान पर एक सेमिनार हेल्पिंग हैंड्स नामी तंजीम की जानिब से आज रखा गया। होल्डिंग हैंड समाजी संगठन की जानिब से शहर के गांधी स्मारक निधि महात्मा गांधी भवन में मुनक़िदा इस प्रोग्राम में मज़कूरा मौजू पर मारूफ मुफक्किर डॉक्टर ऋषिकेश कामड़े का लेक्चर रखा गया। भारत की तहरीक आज़ादी और इसमें मुख्तलिफ इनकलाबी शख्सियात की क़ुरबानियों और कारकर्दगी के अलावा दस्तूर हिंद की बुनियाद तख्लीक़ कारी और इसमें डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर की कारकर्दगी पर डॉक्टर कामले ने तफसीली रोशनी डाली। इस तकरीब की सदारत मारूफ आलमी शख्सियत शेष राव चौहान ने की, जबकि गांधी भवन के ट्रस्टी मछेंद्र गोडे, होल्डिंग हैंड्स के सदर सुरेश सिरसीकर, नायब सदर रविंद्र बनकर, सेक्रेटरी अर्पणा मेहता और शहर के मुख्तलिफ शोबेजात की अहम शख्सियात इस प्रोग्राम में शरीक थीं। साबिक़ रुकन असम्बली हर्षवर्धन जाधव ने पुलिस पर इल्ज़ाम लगाया कि पुलिस ने उन्हें शहर में मुनक़िदा शिव जन्मोत्सव की आरती करने से रोक दिया। जाधव ने अपने इल्ज़ाम में कहा है कि पुलिस ने उन्हें यहां क्रांति चौक पर मज़कूरा आरती करने से मना कर दिया। इस सिलसिले में हर्षवर्धन जाधव ने एक वीडियो भी सोशल मीडिया पर अपलोड किया है। नीज़ उन्होंने 2 मज़ाहिब के बीच तफरीक़े का काम करने का भी सनसनीखेज़ इल्ज़ाम पुलिस पर लगा दिया है। आइए देखते हैं क्या कहा जाधव ने। मित्रों, रायभान जाधव विकास आघाडीच्या वतीने छत्रपती शिवजयंती ही साजरी करण्याच्या अनुषंगाने आम्ही स्टेज लावलं होतं आणि काल रात्री म्हणजे शिवजन्माच्या वेळेला आम्ही शिवजयंतीच्या अनुषंगाने शिवारती घेण्याचा प्रयत्न केला, मात्र पोलिसांनी तो हाणून पाडला, हे म्हणून की सुप्रीम कोर्टाच्या गाईडलाईन्स आहेत। आम्ही ह्या गोष्टीचा निषेध करतो, कारण सुप्रीम कोर्टाच्या ज्या गाईडलाईन्स फक्त आम्हालाच कशा असा आमचा प्रश्न आहे। 4 वाजता सकाळी जेव्हा अजानचे भोंगे वाजतात
त्यावेळेला सुप्रीम कोर्टाच्या गाईडलाईन्स पोलिसांना का दिसत नाहीत? व पोलिसांना दंगल घडवायची आहे का हिंदू मुस्लिमांमध्ये? असा माझा थेट प्रश्न पोलिसांना आहे. काही गोष्टी समोपचाराने कराव्या लागतात. आम्ही आजानला विरोध करत नाही, कारण तो त्यांचा धर्म आहे आणि त्यांना तो अधिकार आहे. त्यामुळे काही कायदे बाजूला ठेवून सुद्धा त्या धर्माचा आदर आम्ही करतो आणि समोपचारानेच आजानच्या संदर्भामध्ये कधीच विरोध करत नाही. मात्र आज पोलीस शिवारतीला विरोध करतायत, ही गोष्ट मात्र खटकण्यासारखी आहे. एक न्याय मुस्लिम समाजाला, एक न्याय हिंदू समाजाला, अशा पद्धतीने हिंदुत्ववादी सरकार जे आपण म्हणतोय ते जर का वागत असेल, त्यांचे पोलीस जर का वागत असतील, ही गोष्ट लांछनास्पद आहे. शिवारती बंद पाडली आहे याचा अर्थ जे शिवारती बंद पाडतात त्यांचं काय होतं तेच यांचं होणार आहे, याच्यात कुठलाच दुमत नाही. ऑलरेडी सरकार चारी बाजूनी घेरल्या गेलेलं आहे आणि अशा परिस्थितीमध्ये शिवारती बंद पाडली आहे. छत्रपती शिवरायांचा श्राप आणि शिवभक्तांचा श्राप या सरकारला लागल्याशिवाय राहणार नाही. धन्यवाद. तालुका फुलंब्री के बाबरा में एक स्कूली तालिबा ने गांव के अवबाश नौजवानों की जानिब से छेड़छाड़ किए जाने पर तंग आकर खुदकुशी कर ली. लड़की के वालिद की शिकायत पर मुताल्लिका पुलिस ने केस दर्ज कर लिया है. तफसीलात के मुताबिक बाबरा के ज़िला परिषद स्कूल की 9वीं जमात की कमसिन तालिबा अपने खेत से रोज़ाना स्कूल पैदल आया जाया करती थी. ताहम 16 फरवरी को वो स्कूल गई तो उसके वालिद को टीचर ने फ़ोन किया कि तुम्हारी लड़की बेंच पर से गिर गई है और उसे चोट आई है, आप स्कूल आकर उसे ले जाइए. लड़की के वालिद स्कूल गए और लड़की को घर ले आए. दरिया असना लड़की के एक हाथ के ऊपरी जानिब उन्हें पट्टी बंधी दिखाई दी और उन्होंने लड़की से इस बाबत पूछा तो उसने बताया कि स्कूल में खेल के दौरान बेंच लग गया था और चोट आ गई. ताहम दूसरे रोज़ जब लड़की के वालिद खेत से गांव में आए तो उन्हें 10 बजे के करीब घर से लड़की के भाई का फ़ोन आया और उसने बतलाया कि लड़की के मुंह से झाग आ रहा है. उसे दवाखाना लाया गया. ताहम गांव के डॉक्टर ने उसकी हालत ज़्यादा ख़राब बतलाकर उसे फुलंब्री के देही अस्पताल भिजवा दिया. देही अस्पताल के डॉक्टरों ने जाँच के बाद उसके फौत हो जाने की तस्दीक कर दी और उसी वक्त दवाखाना पहुँची उसकी माँ ने गाँव के एक नौजवान की जानिब से लड़की से छेड़खानी की शिकायत की और कहा कि वो नौजवान उसके साथ बदतमीज़ी करता और उसका पीछा किया करता था और उसी ने उसके हाथ पर ज़बरदस्ती लफ्ज़ एस गुंदवाया था. लड़की उसकी अजियतों से तंग आ गई थी. डॉक्टरों ने पीएम की रिपोर्ट भी खुदकुशी की दी और 18 फरवरी को महलूक के वालिद की शिकायत पर मज़कूरा लड़के पर बड़ौद बाज़ार पुलिस थाना में केस दर्ज कर लिया गया. पुलिस के पिंक स्क्वाड की एपीआई निशा बोराडे को इस केस की तहकीकात सौंपी गई है. तालुका पैठन में रास्ते के तनाज़े पर हुई तकरार में ज़ात के नाम पर गाली गलौज करने वाले 5 अफराद के खिलाफ एट्रॉसिटी एक्ट के तहत केस दर्ज कर लिया गया है. ये वारदात तालुके के मज़ाफ़ात कोली बोड़खा में पेश आई. खेत में जाने वाले रास्ते की किससे पूछकर खुदाई की गई, इस तरह कहते हुए 5 अफराद ने मुतासिरा शख्स से ज़ाती गाली गलौज की और थप्पड़ बुक्कियों से मारपीट की. इस तरह की शिकायत बोड़खा के रिहायशी भगवान रमेश मगरे ने पाचौड़ पुलिस थाना में दर्ज करवाई. शिकायत में कोली बोड़खा में उनकी 4 एकड़ 12 गुंठे ज़मीन बतलाई गई और कहा गया कि 18 फरवरी की सुबह 11 बजे भगवान मगरे उनके भाई नितिन रमेश मगरे को खेत में जाने वाले रास्ते की जेसीबी से खुदाई करने की उन्हें मालूमात मिली और गांव के जेसीबी मालिक ज़ैनुल लतीफ़ से पूछा गया तो उसने खुदाई का इकरार किया, जिस पर 2 ग्रोह आपस में लड़ गए और शम्मू पटेल, नईम हुसैन, महादेव सतीश ठोके, पार्वती महादेव ठोके और ज़ैनुल लतीफ़, इन 5 अफराद ने उसे गाली गलौज की और उसकी पिटाई की. इस तरह की शिकायत पर पाचौड़ पुलिस ने एट्रॉसिटी और दीगर कवानीन के तहत मामला दर्ज कर लिया है. पैठन के एसडीपीओ डॉक्टर सिद्धेश्वर भुरे की रहनुमाई में केस की तहकीकात की जा रही है. खबरें खत्म करने से पहले आइए एक बार फिर नजर डालते हैं आज की सुर्खियों पर. शहर और अतराफ में जोश खरोश से मनाई गई छत्रपति शिवाजी महाराज की जयंती. जुलूस और जलसों का इनेकाद, खिराज अकीदत पेश. आइंदा लोकसभा इंतखाबात के पेश नज़र एमआईएम ने भी कर दी सियासी सरगर्मियां तेज. 1 माह के दौरान दूसरी मरतबा पार्टी चीफ असदुद्दीन अवैसी ने किया शहर का दौरा. महाराष्ट्र में सियासी कायदीन की दलबदली पर की जमकर तनकीद.
اردو کاروان اورنگ آباد کے یوم تاسیس پر شہر میں منعقد کیا گیا پروگرام۔ اردو کے فروغ میں گراں قدر خدمات انجام دینے والوں کے ساتھ ساتھ مختلف مقابلوں میں نمایاں کامیابی حاصل کرنے والے طلباء کو دیے گئے انعامات۔ اور ہولڈنگ ہینڈز نامی تنظیم کی جانب سے دستور ہند کے قلمکار خیال یا حقیقت کے عنوان پر منعقد کیا گیا سیمینار، جنگ آزادی اور دستور ہند کی تخلیق پر ڈاکٹر رشیکیش کامبلے نے کی رہنمائی۔ اسی کے ساتھ MCN اردو نیوز اب یہیں ختم ہوتی ہے۔ کل پھر ملاقات ہوگی کچھ اور خبروں کے ساتھ۔ تب تک کے لیے میں قاضی محی الدین آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ خدا حافظ۔